अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। आज ज़रा सियासत और बाकी चीज़ों से हट के आज खालिस्तान में पाकिस्तान की स्पोर्ट्स खेलों के हवाले से एक अहम चीज़ आपके सामने रख रहा हूँ और अपने चैनल के वसातत से मैं उस पर वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ साहब, वफाकी वज़ीर खेल चारों सूबों और गिलगित बल्तिस्तान आज़ाद कश्मीर के वज़राए खेल और DG साहबान जो कि सूबाई भी और मरकज़ के भी जो हैं स्पोर्ट्स बोर्ड के, उन सब को की तवज्जो इस जानिब में दिलाना चाह रहा हूँ। मैंने कहा था कि मैंने अपने कबूतर की ड्यूटी लगाई है कि वो तहकीक कर रहा है, मैंने ख़ास तहकीक की है और उस हवाले से अब मैं आपके सामने जो बात रखने जा रहा हूँ वो स्पोर्ट्स लवर्स, स्पोर्ट्स ऑर्गेनाइजर्स और ख़ास तौर पर खेलों के जो खिलाड़ी हैं वो और खेलों के साफियों सब के लिए ये अहम चीज़ है। वो ये है कि हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के साथ जो तकरीबन 50 के लगभग स्पोर्ट्स फेडरेशन इलाक़ शुदा हैं और हो ये रहा है कि हमारे जितने भी सूबाई पंजाब स्पोर्ट्स बोर्ड, बलूचिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, सिंध स्पोर्ट्स बोर्ड, इसी तरह KPK स्पोर्ट्स बोर्ड, आज़ाद कश्मीर स्पोर्ट्स बोर्ड, गिलगित बल्तिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, इसी तरह के जो जितने भी अदारे हैं इनके ज़िम्मे सूबाई सतह पर खेलों का इनेकाद है, जबकि पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़िम्मे इंटरनेशनल और नेशनल सतह और बाकी इनकी मावनत करना है। ये सारे स्पोर्ट्स बोर्ड जो है वो पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड के अंडर आते हैं। अच्छा, अब ये है कि जितने भी सूबाई स्पोर्ट्स बोर्ड हैं उनके ज़िम्मे हर डिस्ट्रिक्ट में डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स अफसर, तहसील स्पोर्ट्स अफसर और फिर डिविजनल स्पोर्ट्स अफसर जो हैं वो काम कर रहे हैं। लेकिन हो क्या रहा है, मेरे कबूतर का जो सर्वे है वो ये हो रहा है कि जितनी भी स्पोर्ट्स फेडरेशंस हैं उनमें ये जो स्पोर्ट्स बोर्ड, सूबाई स्पोर्ट्स बोर्ड में काम करने वाले अहदेदार हैं ज़्यादातर जो है वो सारे उन स्पोर्ट्स एसोसिएशन के अहदेदार हैं। कोई मेन जगह पे हैं और कोई उनके साथ एसोसिएट जो अपने आप को एसोसिएशन रखी हुई है, लेकिन ज़्यादातर की तादाद जो है वो उनके जो अहदेदार हैं वो TSO हैं या DSO हैं या डिवीजनल स्पोर्ट्स अफसर हैं या स्पोर्ट बोर्ड के मुलाजमीन जो बड़े अहम ओहदों पर हैं वो उनके अहदेदार भी हैं और उनके साथ मावनत भी करते हैं। अब ये बताएं कि जिन लोगों ने फैसिलिटेट करना है, जिन्होंने फ़ंड्स देने हैं, जिन्होंने नेशनल और डिस्ट्रिक्ट चैम्पियनशिप्स करानी है, जिन्होंने नेशनल चैम्पियनशिप्स करानी है, जिन्होंने कैंप लगाने हैं, जिन्होंने इंटरनेशनल सतह पर आपको भेजना है, वो सारे आपके एसोसिएशन, स्पोर्ट्स एसोसिएशन के अहदेदार हैं और जिसके अहदेदार होंगे उनसे आप इंसाफ की तो कैसे कर सकते हैं। फिर ज़्यादा उनकी ला महला उनकी कोई आर्चरी का है, कोई फुटबॉल का है, कोई क्रिकेट का है, कोई बैडमिंटन का है या इसी तरह कोई लॉन टेनिस का है, कोई एथलेटिक्स में है, जो भी किसका भी अहदेदार है जिसमें भी है वो उनका उनसे बाइद नहीं है कि वो उनकी फेवर नहीं करेंगे, 100% वो फेवर करेंगे। और ये कैसे मुमकिन है, मैंने 12 इस नुक्ते को मैंने हाईलाइट की है और कोई भी इस पर तवज्जो मैं वज़ीर आज़म को ये भिजवाऊँगा, ये इंशाल्लाह वीलॉग भी कि उन तक, उनके सेक्रेटरी तक ज़रूर जाएगा, उनके पर्सनल स्टाफ अफसर तक भी जाएगा कि ये फौरी तौर पर आर्डर किया जाए कि जो सरकारी मुलाजम हैं, जो सूबाई स्पोर्ट्स बोर्ड के मुलाजमीन हैं, वो किसी भी सतह पर किसी भी स्पोर्ट्स फेडरेशन के अहदेदार नहीं बन सकते। इस पर फौरी पाबंदी लगनी चाहिए और ये पाबंदी लगेगी तो मुल्क में स्पोर्ट्स की तरक्की होगी, मैं ये बता दूं। अदरवाइज़ हर जो स्पोर्ट्स अफसर है वो अपनी एसोसिएशन को लेकर आगे बढ़ता है, उसको फ़ंड भी देता है, उसके तमाम स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ भी करता है, खिलाड़ियों को भी अकोमोडेट करता है और बाकी जगह पर वो फिर उस तरह तवज्जो नहीं देता है। इस तरह फिर यह सियासत भी दूर नहीं होती और खेलों का मेयार भी दिन ब दिन गिरता जा रहा है। इस जानिब फौरी तवज्जो देने की ज़रूरत है। दूसरा जो मेरे कबूतर ने तहकीक की और वो मुझे बताया वो ये है कि जितने भी नेशनल गेम्स हैं, जिस तरह अभी कोयटा में 19 साल बाद हो रही हैं, इसी तरह पंजाब गेम्स होती हैं, फिर इसी तरह नेशनल गेम्स हर 2 साल के बाद सूबों के पास होती हैं, फिर इसी तरह कायद-ए-आज़म के नाम से होती हैं, इसी तरह मतलब दीगर गेम्स भी, नेशनल सतह के गेम्स भी होती हैं। और होता क्या है वहाँ पर कि खिलाड़ी बेचारा जिसने परफॉर्म करना है, जिसकी वजह से वो एसोसिएशन खड़ी है, वो बेचारा जिन होटलों में या जिन हॉस्टल्स में जाकर रहता है वहाँ पे 3-3 घंटे लाइट नहीं है, वहाँ पे बेड प्रॉपर नहीं है, वहाँ गंदे वाशरूम है और वो खिलाड़ी बेचारा जो है उसको खुराक भी मुकम्मल नहीं, हालांकि उनको डेलीज मिलती है
اور یہ سروے کے مطابق بھی میرے پاس یہ اطلاع آئی ہے کہ کئی ساری جو گیمز ہیں، نیشنل گیمز ہوں، وہ صوبائی گیمز ہوں، وہ پنجاب گیمز ہوں، یا کسی طرح کی کوئی بھی گیمز ہوں، وہاں پہ ڈیلیز نہیں ملتی، اور وہ ملتی بھی ہیں تو پھر مکمل نہیں ملتی. ان میں بھی حصہ ہے، کوچ کا الگ، مینیجر کا الگ، ایسوسیشن کا الگ. وہ بھی جا کے کھلاڑی بیچارہ جو ہے اس کو چند 100 روپے ملتے ہیں، جس میں اس نے ناشتہ بھی کرنا ہے، کھانا بھی کھانا ہے، اپنے کپڑے بھی استری رکھنے ہیں. ایک بار تو میں نے یہ بتایا تھا کہ یا پنجاب گیمز میں تو پھٹے ہوئے شوز تھے، ان کو پراپر کٹس نہیں ملی. ابھی بھی جو نیشنل گیمز کوئٹہ میں، ان میں بھی بہت ساری شکایات ہیں. تاہم یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، کیوں نہیں یہ مینجمنٹ ٹھیک ہوتی. اس پر پورا کارروائی ہونی چاہیے، اس پر پوری نظر ہونی چاہیے کہ جتنے بھی ڈیلیز ہیں کھلاڑیوں. اور ہوتا کیا ہے کہ ایسوسیشن کا، اولمپکس کا، اور اسی طرح جو صوبائی اولمپکس ہیں، اور جو بھی آتا ہے وہ 5 اسٹارز ہوٹلز میں ٹھہرتا ہے. اور اس کے پروٹوکول دیکھیں، ان کے نخرے دیکھیں، ان کے رومز دیکھیں، اور سارا خرچہ وہ کچھ تو فیملیز کے ساتھ آ کے ٹھہرتے ہیں، جبکہ کھلاڑی بیچارہ ہاسٹلوں میں پٹ رہا ہے. وہاں پہ بیڈ پراپر نہیں ہے، گدا سونے کے لیے نہیں ہے، اس کی خوراک پراپر نہیں ہے، یونیفارم پراپر نہیں ہے، گندے واش روموں سے وہ نہا کے اور رفع اجر کر کے جاتا ہے، اور بیچارہ پیدل چل کے جاتا ہے. کسی جگہ گاڑی موجود بھی ہے تو وہ بھی اس کو ٹائمنگ کا پرابلم بن جاتا ہے. جبکہ آفیشلز کے لیے، اولمپک کے ایسوسیشن آفیشلز ہوں یا ایسوسیشن کے، فیڈریشنز کے جو اعلیٰ عہدیدار ہوتے ہیں، وہ سارے 5 اسٹارز میں رہ رہے ہیں. ہوٹل والی گاڑیاں آگے اور پیچھے ہیں، اور ان کے لیے 5 اسٹارز فیسلٹیز ہیں. جہاز میں وہ جاتے ہیں، جہاز میں وہ آتے ہیں، جا کے کھلاڑی بیچارے ٹرکوں، بسوں اور ٹرینوں میں سفر کر کے وہاں پہنچتے ہیں. اور میں کہتا ہوں کوئی پرسان حال نہیں. اس جانب توجہ دینے کی اشد ضرورت ہے کہ کھلاڑیوں کو ان کا صحیح مقام دیا جائے. آفیشلز جو ہیں ان کے تعداد کم کی جائے، اور ان پر خرچہ کرنے کے بجائے کھلاڑیوں پہ خرچہ کیا جائے، جو حقیقی معنوں میں کھلاڑیوں کو مستحق ہے کہ ان پہ خرچہ کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جو چیز ہے وہ میں اسپورٹس بورڈ کے حوالے سے ہے کہ پاکستان اسپورٹس بورڈ جو ہے، کیونکہ اس کے انڈر آتے ہیں تمام صوبائی اسپورٹس بورڈ، تو کوئٹہ کا جو اسپورٹس بورڈ کا جو لیز ہے وہ ختم ہو چکی ہے. اور وہ ختم ہونے کے بعد 2011 میں ختم ہوئی ہے. لاہور کی 2013 سے ختم ہوئی ہے. اسی طرح کے پی کی بھی ختم ہوئی ہے، آزاد کشمیر کی ختم ہوئی ہے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ لیز ختم ہوئی ہے، وہ رینیو نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے مسائل پر مسائل پڑتے جا رہے ہیں. اور اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ ان مسائل پر کیسے قابو پانا. میرا کام تھا میں اپنے ویلاگ میں ان چیزوں کی نشاندہی کروں جو قابل اصلاح ہیں، جو آپ جب تک اصلاح نہیں کریں گے ملک میں اسپورٹس قطعاً ترقی نہیں کر سکتا. اگر آپ نے حقیقی معنوں میں اسپورٹس کی ترقی کرنی ہے تو جن مسائل کی میں نے نشاندہی اپنے اس ویلاگ میں کی ہے، ارباب اختیار کو اس پر فوری توجہ دینا ہوگی. اگر وہ توجہ نہیں دیں گے تو یہ ملک میں کھیلیں کبھی ترقی نہیں کر سکتی. یہی حال پاکستان کرکٹ بورڈ کا بھی ہے. وہاں پہ بھی آفیشل بیرون ملک دوروں میں ہوں یا ہاکی میں ہوں یا جہاں بھی جو بھی کھیل ہو، فٹ بال ہو، جو بھی ہو، وہ بھی آفیشل جو ہیں بیگمات کے فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں اور اعلیٰ پوش ہوٹلوں میں رہتے ہیں، جبکہ عام کھلاڑی جو ہے وہاں ہاسٹلز میں دھکے کھا رہا ہوتا ہے. یہی کام یہاں پر بھی ہو رہا ہے. اسی طرح لیز کا کام جو ہے وہ فوری طور پر پاکستان اسپورٹس بورڈ کو چاہیے کہ جن صوبائی اسپورٹس بورڈ میں ان کی لیز ختم ہو چکی ہے اس کو فوراً رینیو کریں، اور تاکہ معاملات جو ہیں وہ سٹریم لائن ہوں، ٹھیک ہوں، اور کھلاڑی اور آفیشل جو ہیں وہ اپنا مقام کو سمجھیں اور صحیح طرح چل سکیں. انشاءاللہ امید ہے کہ میری بات جو ہے اسپورٹس آفیشل تک ضرور پہنچے گی اور وہ سمجھیں گے بھی اور اس پر عمل بھی ہوگا. میری بات اور خبر اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا. مجھے اس کا انتظار رہے گا. چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح یہ کہوں گا، جہاں آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھتے ہیں، ارد گرد موجود مستحقین کا بھی خیال رکھیے گا. انشاءاللہ کل نئی خبر اور نئی بات کے ساتھ حاضری ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.